प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। मैं पास्टर सुनील याकूब आज आपको डिवाइन डायरेक्शन में वेलकम करता हूं। और आज की जो डिवाइन डायरेक्शन है वो है डू नॉट सिन एनीमोर, फिर गुनाह ना करना। आए इसके लिए हम हवाला जात देखेंगे। यूहन्ना की अंजील उसका 5वां बाब और उसकी 14वीं आयत। इन बातों के बाद वो यस्सु को हैकल में मिला। उसने उससे कहा, देख तू तंदुरुस्त हो गया है, फिर गुनाह ना करना, ऐसा ना हो कि तुझ पर इससे भी ज्यादा आफत आए। और इसके साथ हम एक और हवाला देखेंगे, मरकस की अंजील उसका 2रा बाब और उसकी 5वीं आयत। यीशु ने उनका ईमान देखकर मफलूज से कहा, बेटा तेरे गुनाह मुआफ हुए। आमीन। और आज की जो डिवाइन डायरेक्शन है, डू नॉट सिन एनीमोर, फिर गुनाह ना करना। और आज हम देखेंगे कि इसका क्या मतलब है। और उस शख्स को जो खुदावंद यीशु मसीह को हैकल में मिला, खुदावंद यीशु मसीह ने उसको क्यों कहा कि फिर गुनाह ना करना। और इसका यही मतलब है कि जब एक शख्स नजात पा जाता है या शिफा पा जाता है या अपने गुनाहों से वो एक बार तौबा कर लेता है, तो फिर उस शख्स को गुनाह में दोबारा जाने की जरूरत नहीं या उसको बैक स्लाइडिंग करने की जरूरत नहीं है, बल्कि उसको ईमान के साथ रासबाजी और पाकीज़गी के कामों में भरने की जरूरत है। और खुदावंद यीशु मसीह ने उसको डिवाइन डायरेक्शन दी इस शख्स को कि तू फिर गुनाह ना करना, ऐसा ना हो कि इससे भी बड़ी आफत तुझ पर आन पड़े। सबसे पहले हम गुनाह की डेफिनेशन देखेंगे कि गुनाह है क्या। और जब हम ग्रीक लैंग्वेज में इस लफ्ज सिन को, गुनाह को देखते हैं, तो ग्रीक लैंग्वेज के मुताबिक जो लफ्ज इसके लिए इस्तेमाल हुआ है वो है हैमरतानो, जिसका मतलब है टू मिस द मार्क, वायोलेट गॉड्स लॉ। इसका यह भी मतलब है वॉन्डर फ्रॉम द पाथ ऑफ अपराइटनेस, यानी इसका जो उर्दू में मतलब निकलता है वो ये है कि हदफ से हट जाना गुनाह है। हदफ कौन सा? हदफ, मार्क जो खुदा ने इंसान के लिए सेट किया हुआ है कि इंसान को उस हदफ की तरफ बढ़ना है, उस हदफ, उस मार्क को जो है वो पा लेना है, उस निशान की तरफ दौड़े जाना है। ये जो है अगर कोई शख्स उससे हट जाता है तो गोया गुनाह जो है वो वकू पजीर होता है। और दूसरा जो पहले मैंने जो मीनिंग्स बताए उसमें एक मीनिंग मैंने ये भी बताया, वायोलेट गॉड्स लॉ, यानी खुदा के कानून को, खुदा की शरीयत को तोड़ना, उसको रद्द करना, उसको वायोलेट करना, उसको ना मानना, अहद शिकनी करना जो है ये सिन में आता है। और रासबाजी के रास्ते से हट जाना ये भी गुनाह के जिम्रे में आता है। और यूहन्ना कहता है कि गुनाह जो है वो शर्रा की मुखालफत है, और जो कोई शर्रा की मुखालफत करता है वो ही गुनाह करता है, जिसका मतलब है कि शरीयत को तोड़ने वाला, शरीयत की मुखालफत करने वाला, शरीयत पर ना अमल करने वाला जो है वो गुनहगार है। और ये जो है ये गुनाह की डेफिनेशन है। यानी जो कोई खुदा की शरीयत को, खुदा के अहकामात को जो उसने एक इंसान को दिए हैं, अगर वो उनको रद्द करता है, अगर वो उनकी मुखालफत करता है, तो गोया वो शख्स जो है वो गुनाह करता है। और ये शख्स जो खुदावंद यीशु मसीह को
ملا. بائبل مقدس کے میں جو اس کا واقعہ درج کیا گیا ہے، اور خداوند یسوع مسیح نے اس شخص کو جو بات کہی، جو وارننگ اس کو دی، جو نصیحت اس کو دی، جو ڈیوائن ڈائریکشن اس کو دی کہ تو پھر گناہ نہ کرنا. اور یہ شخص جو تھا یہ بیت حسدہ کے حوض پر پڑا ہوا تھا. اور جب بیت حسدہ کے حوض کی بات کرتے ہیں تو بیت حسدہ کے حوض کے تعلق سے آپ سب جانتے ہیں بیت حسدہ کے حوض کے 5 برآمدے تھے، اور ان 5 برآمدوں میں جو تھے لنگڑے، لولے، اندھے، پس مردہ لوگ، بیمار لوگ اپنی بیماریوں کے ساتھ وہاں پر پڑے ہوئے تھے. اور بیت حسدہ کے حوض کی میں جو یوحنا بیان کرتا ہے وہ بریکٹس میں لکھتا ہے کہ خدا کا فرشتہ جو تھا وہ وقت پر اس پانی کو ہلاتا، اور جب پانی ہلتا اور جو کوئی پہلے اس پانی میں اتر جاتا تو وہ شخص جو تھا وہ شفا پا جاتا، وہ شخص ہیل ہو جاتا. اور میں بیت حسدہ کے تعلق سے آپ کو بتانا چاہوں گا چند باتیں جس کو مد نظر رکھنا جو ہے ہمیں ضروری ہے بیت حسدہ کے حوض کے تعلق سے. اور بیت حسدہ کا جو حوض تھا یہ بھیڑ دروازہ کے پاس جو تھا یہ تھا، اور بھیڑ دروازہ وہ دروازہ تھا جہاں پر بھیڑوں کی جو تھی وہ خرید و فروخت کی جاتی تھی ہیکل میں قربانیوں کے لیے. اور یروشلم کے یہ 12 دروازوں میں ایک دروازہ تھا بھیڑ دروازہ، جس کے پاس جو تھا بیت حسدہ کا حوض تھا. اور اس حوض پر بیمار پس مردہ لوگ جو تھے اپنی شفا پانے کے لیے وہاں پر پڑے ہوئے تھے کہ فرشتہ پانی کو ہلائے اور ہم اس پانی میں جلدی سے اتریں اور اپنی شفا کو پا لیں. بیت حسدہ کے حوض کے تعلق سے جب ہم نظر کرتے ہیں، بائبل مقدس کو دیکھتے ہیں، پرانے عہد نامہ کو دیکھتے ہیں، نئے عہد نامہ کو دیکھتے ہیں، تو صرف بیت حسدہ کا جو ذکر ہے وہ ہمیں صرف یہیں پر ہمیں ملتا ہے. یعنی یوحنا کی انجیل اس کے 5ویں باب آپ کو بیت حسدہ کا ذکر پرانے عہد نامہ میں نہیں ملے گا. اور صرف ایک ہی بار خداوند یسوع مسیح کی زندگی میں یوحنا اس واقعے کو صرف کوٹ کرتا ہے. اس کے بعد پھر ہمیں کہیں بیت حسدہ کے حوض کا ذکر نہیں ملتا. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب ہم پرانے عہد نامے کو دیکھتے ہیں تو یہوہ نے کہیں اس کا ذکر نہیں کیا، یا وہ اپنے نبیوں سے اس حوض کے تعلق سے وہ نہیں بولا. کوئی بات اس نے بیت حسدہ کے حوض کے تعلق سے اس نے نہیں کی، نبیوں نے نہیں کی، کاہنوں نے نہیں کی. لیکن ہم اس حوض کے تعلق سے یوحنا کی انجیل میں پڑھتے ہیں کہ بیمار پس مردہ لوگ وہاں پر پڑے ہوئے تھے، اور فرشتہ جو تھا وہ خداوند کی مرضی سے اس کو ہلاتا تھا اور لوگوں کو جو تھا وہ شفا دے رہا تھا. یاد رکھیں، یہ جو بیت حسدہ کے حوض میں یہ جو کام ہو رہا ہے، یہ جو کہا جا رہا ہے کہ وہاں پر بیمار شفا پاتے تھے، یہ بائبل مقدس کے مطابق نہیں. یہ یہودیوں کی شرائن تھی، ان کی ایک مقدس جگہ تھی، جو ان کا کنسیپٹ تھا کہ فرشتہ اس پانی کو ہلاتا ہے، نہ کہ خدا کا، نہ کہ پرانے عہد نامہ کا، اور نہ ہی خداوند یسوع مسیح نے اس کی طرف جو ہے وہ فوکس کروایا ہے. یعنی یہ ان کی ہولی شرائن تھی، یہ شرائن تھی ان کی. اور یہودیوں کا پرسیپشن تھا، ایک نظریہ تھا کہ یہاں پر جو بھی فرشتہ پانی ہلاتا ہے، جو بھی اس میں اتر جاتا ہے، جمپ لگاتا ہے، وہ شفا پا جاتا ہے. اور یہ بائبل مقدس کے مطابق نہیں، یہ یہودیوں کا اپنا ان کا نظریہ تھا، ان کی شرائن تھی. اور اس طرح کے ہمیں اور بھی حوض یروشلم کے اندر ملتے ہیں کہ وہاں پر اس حوض کے علاوہ بھی بڑے حوض تھے، جیسے چشمہ شلوہ
शैलोह का हौज, और इसके अलावा यरूशलेम के अंदर बहुत से हौज थे जिनको मिक्वे कहते हैं, जूइश रिचुअल बाथ्स, यानी जो उन हौजों में उनका नजरिया था, उनका ईमान था, उनका अपना बनाया हुआ कि जो कोई उन हौजों के अंदर एक मर्तबा नहा ले, उनके सब गुनाह जो हैं वो धुल जाते हैं, वो गुनाहों से पाक साफ हो जाते हैं जब वो इन हौजों के अंदर, मिक्वे जिसको कहते हैं, उसके अंदर जो है वो बात ले लेते हैं। इसी तरह ये भी हौज था, उनकी अपनी प्रिसेप्शन थी, अपना बिलीफ था, अपना बनाया हुआ मैन मेड बिलीफ जो उन्होंने बनाया हुआ था कि हौज के हिलते ही जो कोई गिरता है, उसमें जो कोई उतरता है, जंप लगाता है, वो जो है वो शिफा पा जाता है। लेकिन अकॉर्डिंग टू ये बाइबल, ये हौज जो है ये खुदावंद के कलाम के मुताबिक जो था ये नहीं था, लेकिन यहूदियों का अपना एक कॉन्सेप्ट था। इसलिए यूहन्ना जब इस हौज के बारे में बताता है तो इसको ब्रैकेट्स के अंदर लिखता है। ब्रैकेट्स के अंदर लिखने का यही मतलब है कि ये जो था ये खुदावंद की तरफ से नहीं था, बल्कि ये उनकी मैन मेड बिलीफ था, ये उनकी सोच थी कि फरिश्ता खुदावंद की तरफ से उतरता है। और दूसरा, सब्बत वाले दिन उस फरिश्ते की छुट्टी, जो बाइबल मुकद्दस के मुताबिक हम पढ़ते हैं कि सब्बत के दिन उनका कहना था कि वो फरिश्ता जो है वो नहीं आता और सब्बत के दिन जो है वो शिफा नहीं होती। याद रखें, उन्होंने अपनी निगाहें यहोवा खुदा से हटाकर इस हौज पर लगाई हुई थी, यानी ये हौज जो है ये शिफा का चश्मा है, ये हौज शिफा का हौज है। उन्होंने यहोवा से, खुदा से अपनी निगाहें हटाकर बीमार, पसमुर्दा, गुनहगार जो लोग थे वो इस हौज पर जो थे वो पड़े हुए थे, निगाहें खुदा से उठाई हुई थी, खुदावंद से फिरे हुए थे, गुनाह में जिंदगी बसर कर रहे थे, खुदा के हुक्मों को वायोलेट करते थे, तोड़ते थे, रद्द करते थे और शिफा के मुंतजर थे। अपनी निगाहें इस हौज पर लगाई हुई थी कि इस हौज में जाएंगे, इस हौज में उतरेंगे फरिश्ते के हलाने से, तो हम जो है वो शिफा पा जाएंगे। याद रखें, खुदा ने इस बात का कहीं जिक्र नहीं किया, और बाइबल मुकद्दस में यहोवा के ताल्लुक से आया है कि यहोवा कहता है कि मैं खुद तेरी बीमारी को तेरे बीच से दूर करूंगा। यानी एक शख्स अगर गुनाह की वजह से उसकी जिंदगी में बीमारियां आ गई हैं, दुश्मन उस पर चढ़ आया है, फाका कशी उसकी जिंदगी में आ गई है, काल उसके जिंदगी में, उसके घराने में, उन मुल्कों में पड़ गया है, तो उनको किसी चीज पर फोकस करने की जरूरत नहीं, उनको किसी और चीज पर जाने की जरूरत नहीं, उनको सिर्फ खुदा की तरफ, यहोवा की तरफ अपनी निगाहें लगाने की जरूरत थी। और आज भी जरूरत है कि हम अपनी निगाहों को दुनिया की चीजों की तरफ, दुनिया के शिफा के रिमालों की तरफ, नमक की तरफ, ऑयल की तरफ, जो आज के दौर में एक कॉन्सेप्ट मिलता है, उन पर से हटाएं और खुदा की तरफ, यहोवा की तरफ, बेटे की तरफ नजरों को लगाएं, क्योंकि शिफा जो है वो खुदा देता है। और खुदा ने पहले ही कह दिया था कि अगर तुम तौबा करोगे, अपने गुनाहों से मुआफी मांगोगे, अपने गुनाहों का इकरार करोगे और उनको रद्द करोगे और मेरी हजूरी में चलोगे, तो मैं तुम्हारे बीच से हर तरह की बीमारी को, हर तरह की प्रॉब्लम को, हर तरह की मुसीबतों को, मुश्किलों को दूर करूंगा। लेकिन यहां पर हम इसराइल के ताल्लुक से देखते हैं, इन लोगों के ताल्लुक से देखते हैं जो इसराइली थे, बीमार थे, बीमारियों में पड़े हुए थे, लंगड़े, लूले, अंधे थे, बस मुर्दा थे, काफी सालों से बीमारियों में थे, और इस हौज पर नजरें गड़ाए हुए थे, उनको मौका मिले और वो उसमें उतरे और शिफा पाए। खुदावंद यीशु मसीह वहां पर पहुंच गया। खुदावंद यीशु मसीह ने उस शख्स से बातचीत की और वो शख्स 38 बरस से बीमारियों में मुब्तला था,
اور اس کے تعلق سے لکھا ہے کہ وہ پس مردہ تھا، بیمار تھا، انتہائی بیماری میں تھا کہ وہ چل پھر بھی نہیں سکتا تھا. اور خداوند یسوع مسیح نے اس سے بات چیت کی اور اس نے کہا یا خداوند میرے پاس کوئی شخص نہیں ہے جو مجھے اس حوض میں اتارے تاکہ میں شفا پا جاؤں. یہ شخص 38 برس سے بیماری میں مبتلا تھا اور شفا کا منتظر تھا کہ کوئی اس کو اتار دے اور وہ شفا پا جائے. وہاں پر خداوند یسوع مسیح پہنچ گیا. وہ سبت کا دن تھا اور کوئی جو سبت کے دن فرشتہ وہاں پر نہیں آتا، یعنی اس کی چھٹی ہوتی یہودیوں کے مطابق کہ وہ سبت کے دن شفا نہیں دیتا. تو وہ پڑا ہوا تھا، کرائسٹ اس کے پاس آ گیا اور کرائسٹ نے جب اس سے پوچھا تو اس نے کہا کہ کوئی شخص ہے نہیں اور نہ میں چل پھر سکتا ہوں کہ مجھے اس حوض میں اتارے. خداوند یسوع مسیح نے اس شخص سے کہا کہ تو اپنی چارپائی اٹھا اور چل پھر. اور وہ شخص فوراً اٹھ کھڑا ہوا اور اپنی چارپائی اٹھا کر وہ چلنے پھرنے لگا اور خداوند یسوع مسیح وہاں سے بھیڑ میں سے نکل گیا. وہ خداوند کی پرستش کرنے لگا، شکر گزاری کرنے لگا. 38 برس ایک بہت بڑا زندگی کا پیریڈ اس نے بیماری میں، پس مردگی میں اس نے گزار دی اور کرائسٹ اس کے پاس آ گیا اور کرائسٹ نے اس کو شفا دی اور وہ چلنے پھرنے لگا. کرائسٹ کیوں اس حوض کے پاس آیا؟ کرائسٹ اس لیے اس حوض کے پاس آیا کیونکہ انہوں نے اپنی آنکھیں اس حوض کے اوپر بیت ہزدہ پر لگائی ہوئی تھی شفا کے لیے. خداوند یسوع مسیح کا وہاں پر آنا اور اس بیمار کو شفا دینے کا مطلب یہ تھا کہ حقیقی شفا کا چشمہ میں ہوں. یہ حوض نہیں تمہیں شفا دے سکتا، یہ حوض شفا کا حوض نہیں ہے. جو حقیقی شفا کا حوض ہے، جو شفا کا چشمہ ہے، وہ میں ہوں. تمہیں اس چشمے پر نظریں لگانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اپنی نظریں مجھ پر لگاؤ کیونکہ میں اس لیے آیا ہوں تاکہ شفا دوں. اور بائبل مقدس میں لکھا ہے یسایہ کی کتاب میں خداوند یسوع مسیح کے تعلق سے نبوت ہوئی، یعنی اس وقت وہ لوگوں کی آنکھوں کو وا کرے گا، وہ لنگڑوں کو چلائے گا، وہ بہروں کو کے کانوں کو کھولے گا اور لنگڑے ہرن کی مانند چونکڑیاں بھریں گے اور گونگے کی زبان گائے گی. یہ خداوند یسوع مسیح کے تعلق سے تھا. اس وقت کا مطلب ہے جب یسوع مسیح آئے گا اس دنیا میں، اس وقت وہ اندھوں کو آنکھیں دے گا، لنگڑے چلیں گے، گونگے گائیں گے اور بہرے سنیں گے. اور خداوند یسوع مسیح نے آ کر اپنے زمانہ میں، اپنے دور میں بے شمار بیماروں کو اس نے ٹھیک کیا اور اس نے اس بیمار کو اور جو وہاں پر بیمار تھے جنہوں نے دیکھا ان کو بتا دیا کہ تمہیں اس حوض کے پاس آنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ تمہیں زندہ حوض شفا کے چشمے میرے پاس آنے کی ضرورت ہے، کیونکہ میں ہی شفا دیتا ہوں، میں ہی ہیلنگ دیتا ہوں، میں ہی برکت دیتا ہوں، زندگی دیتا ہوں. اور وہ لوگ ایک مختصر زندگی کے عرصہ کے لیے کو پانے کے لیے شفا کے منتظر تھے. یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ صرف اس دنیا پہ اپنی زندگی میں شفا کو حاصل کرنے کے لیے، جسمانی شفا کو پانے کے لیے اس کے پاس، اس چشمے کے پاس آئے ہوئے تھے. لیکن یسوع مسیح جو ہمارا حقیقی شفا کا چشمہ ہے، جو زندگی کا چشمہ ہے، اگر کوئی شخص اس کے پاس آ جاتا ہے تو وہ نہ صرف اس کی جسمانی بیماری کو دور کرتا ہے،
اس کو وہ روحانی طور پر بھی شفا دیتا ہے. اس کو صرف وہ چھوٹی سی زندگی جو جسمانی طور پر بسر کرتا ہے اس کو ٹھیک نہیں کرتا, نہ صرف اس کو ٹھیک کرتا ہے بلکہ اس کو ہمیشہ کی زندگی سے بھی وہ نوازتا ہے. یسوع مسیح کے پاس جو آتا ہے وہ مختصر زندگی نہیں بلکہ ابدی زندگی وہ پاتا ہے, وہ شفا بھی پاتا ہے اور وہ نجات بھی پاتا ہے. اور یہ شفا اور نجات جو ہے یہ صرف اور صرف ہمارے خداوند یسوع مسیح کے پاس ہے, اور جو کوئی آئے گا وہ مفت اس شفا کو, اس نجات کو وہ دے گا. وہ اس دنیا کی جسمانی طور پر اگر بیماری میں ہے تو وہ نجات پائے گا, شفا پائے گا, روحانی طور پر بھی اس کو ہیل کرے گا, اور وہ اس کے ساتھ اس کو ابدی زندگی, ہمیشہ کی زندگی اس کو انعام میں دے گا. اور خداوند یسوع مسیح لکھا ہے کچھ وقت کے بعد اس کو پھر ہیکل میں ملا, اور یہ شخص جو 38 برس سے بیمار تھا یہ ہیکل میں موجود تھا. اور ہیکل میں کیوں موجود تھا؟ یہ شکر گزاری کرنے کے. اور یہودیوں کے تعلق سے ہم جانتے ہیں, اگر ہم پرانے عہد نامہ میں پڑھیں تو جب کوئی شفا پاتا تھا تو وہ شکر گزاری کے لیے خداوند کی حضوری میں آتا تھا, ہیکل میں جاتا, شکر گزاریاں گزرانتا تھا کہ خدا نے اس کو اس کی بیماری سے آزاد کیا. اور جب ہم حزقیہ بادشاہ کے تعلق سے دیکھتے ہیں, جب وہ شفا پا گیا, میں عمر بھر تاردار سازوں کے ساتھ اس کی سرود خوانی کروں گا, یعنی شکر گزاری وہ لے کر آیا خدا ان کی حضوری میں, ہونٹوں کا پھل لے کر آیا. اس نے شکر کیا اور کہا کہ خداوند نے مجھے شفا دی ہے, میں عمر بھر خداوند کی پرستش کروں گا. یہ شخص بھی شکر گزاری کے ساتھ آیا. یہ شخص شفا پانے کے بعد یہ گھر نہیں بھاگ گیا, یہ زندگی کے معاملوں میں واپس نہیں چلا گیا, بلکہ شکر گزاری کرنے کے لیے یہ خداوند کے قدموں میں اس کی ہیکل میں آیا, شکر گزاری کر رہا تھا. اور خداوند یسوع مسیح اس کو وہاں پر پھر ملا, اور خداوند یسوع مسیح نے اس کو پھر اس سے بات چیت کی اور اس کو ڈیوائن ڈائریکشن دی. ڈو ناٹ سن اینی مور, پھر گناہ نہ کرنا. خداوند نے اس کو وارن کیا کہ اگر تو اب گناہ کرے گا تو اس سے بھی بری آفت, اس سے بھی بڑی آفت تجھ پر آئے گی, اور تیرا حال پہلے سے بھی, پچھلے حال سے بھی, پہلے حال سے بھی تیرا بدتر ہو جائے گا. تو خداوند نے اس کو ڈیوائن ڈائریکشن کے ساتھ سمجھایا کہ یہ جو بیماری تو 38 برس سے تو جھیل رہا ہے یہ تیرے گناہوں کی وجہ سے تجھ پر آن پڑی ہے. یعنی بیماریاں خداوند یسوع مسیح کے مطابق اگر ایک شخص کی زندگی میں آتی ہے تو اس کا سبب خداوند یسوع مسیح نے بتایا کہ گناہ, کہ اس کی زندگی میں جو وہ تکلیف اٹھا رہا ہے 38 برس سے, اس کی گناہوں کی وجہ سے. اور بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ ایک ایماندار کی زندگی میں بھی آ جاتی ہیں. تو ایماندار کی زندگی میں آنے کا مطلب, اگر ایماندار کی زندگی میں گناہ آیا ہے تو بیماری آئے گی. اور بعض ایماندار راست بازی کے ساتھ خداوند میں مگن ہو کر زندگی گزار رہے ہوتے ہیں, پھر بھی بعض اوقات ان کی زندگی میں بیماری آتی ہے. تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ گناہ کی وجہ سے, بلکہ خداوند ان کو اور زیادہ اس مصیبت میں سے گزار کر, ان بیماریوں میں سے گزار کر ان کا ایمان ٹیسٹ کرتا ہے کہ یہ میرا بندہ میرے ساتھ جو ہے کتنا مخلص ہے, یہ بیماری میں بھی میرا ساتھ جو ہے وہ چلتا ہے یا نہیں ہے. ایوب کی طرح وہ بھی شخص راست باز تھا, لیکن جو آزمائش اس پر آئی, اس آزمائش جو اس پر آن پڑی اس کے گناہوں کی وجہ سے نہیں تھی, بلکہ اس
आजमाइश का आना ये इब्लीस की तरफ से था और चैलेंज था खुदा को, लेकिन अय्यूब उस आजमाइश में भी खड़ा रहा, उसका मुकाबला किया और गालिब आया और खुदावंद ने उसको पहले से भी ज्यादा सरफराज किया। तो इसी तरह एक ईमानदार जब बीमारी आ जाए तो परेशान ना हो जाए, बल्कि उसमें ईमान से खड़ा हो, दुआ करे, फेथ के साथ चलता चला जाए, बर्दाश्त करे सब्र के साथ, तो खुदावंद उसको निकालेगा उस बीमारी में। लेकिन जिन लोगों की जिंदगियों में बीमारियां आ जाती हैं दुनियादारों की, ये उनके गुनाहों की वजह से। और इस 38 बरस के शख्स को खुदा ने बता दिया, खुदावंद यीशु मसीह ने, कि तुझ पर जो खुदा का कहर नाजिल हुआ है वो तेरे गुनाहों की वजह से है, तू अब गुनाह ना करना ताकि फिर बीमारियों में तू मुब्तला ना हो। इससे भी ज्यादा बड़ी आफत, यानी हम जब इस वाक्य को देखते हैं तो खुदावंद ने उसको गुनाहों से आजाद किया, खुदा ने उसको शिफा भी दी और उसके गुनाह भी माफ किए। यानी उसके गुनाहों के बंधनों को, जिसमें वो जकड़ा हुआ था, जिसकी वजह से बीमारियां थी, पहले उसके गुनाहों के बंधनों को, जकड़ों को तोड़ा, खोला, उसको आजाद किया, फिर वो बीमारी से आजाद हो गया। यानी यीशु मसीह के पास आने वालों के लिए वो शिफा भी देता है और उसके साथ वो उनके गुनाहों से भी उनको आजाद करता है। और बाइबल बयान करती है कि खुदा सादिक मुंसिफ जो हर रोज कहर करता है, अगर आदमी बाज ना आए तो वो अपनी तलवार तेज करेगा। यानी अगर एक शख्स अपने गुनाहों से बाज नहीं आ रहा, मुसलसल गुनाह पे गुनाह वो करता चला जा रहा है, तो खुदा का कहर उस पर नाजिल होगा। खुदा अपनी तलवार तेज करेगा, उस पर बीमारियों को भेजेगा, वबाओं को भेजेगा, मुश्किलों को भेजेगा और उसको सजा देगा। यानी गुनाहगारों के दरमियान में मुसीबतें आती हैं, गुनाहगार लोगों पर, गुनाहगार दुनिया पर हर रोज कहर नाजिल होता है। हर रोज लोग बीमारियों में मुब्तला होते, हर रोज लोग वबाओं से मरते, हर रोज मुश्किलात, तूफान, आंधियां, जलजले दुनिया में आते हैं और लाखों लोग हर रोज जो है वो खुदा के कहर की वजह से मरते हैं। यानी खुदा पाक है और वो गुनाह की बर्दाश्त नहीं कर सकता। वो इंसान को मौका देता है, वो इंसान को माफी मांगने का मौका देता है, गुनाहों से तौबा करने की मौका देता है। लेकिन अगर एक शख्स मुसलसल गुनाह पे गुनाह करता चला जा रहा है तो यकीनन खुदा का कहर उस शख्स पर नाजिल होगा और खुदा उसको इस दुनिया में से काट डाला जाएगा। और खुदा यीशु मसीह ने मत्ती की इंजील में कहा कि जब एक नापाक रूह किसी शख्स के अंदर से निकलती है तो वो वीरानों में जगहों को ढूंढती है, अपने लिए एक नया घर ढूंढती है, और जब तलाश करती है और नहीं पाती तो फिर वो कहती है कि मैं वापस उस अपने पुराने घर में जाऊंगी। और जब वो वापस उस शख्स की जिंदगी में जाती है, उस घर में जाती है, अगर वो घर वीरान और सुनसान पाती है तो वो अपने साथ अपने से भी बुरी नापाक रूहों को अपने साथ मिलाती है और उस घर पर फिर वो हमला करती है और उस शख्स का हाल पहले हाल से भी बदतर हो जाता है। यानी उस शख्स को बता दिया कि अगर तू अब गुनाह करेगा तो इससे भी बुरी बीमारी की बदरूहें, नापाक रूहें तेरी जिंदगी में आएंगी और तुझे फिर से बीमार करेंगी, तुझे फिर से किसी बड़ी आफत में डालेंगी और तेरा हाल जो है वो पहले हाल से भी बुरा हो जाएगा।
यानी खुदावंद यीशु मसीह के कहने का मतलब ये है कि एक शख्स जब तौबा करता है, जब शिफा पा जाता है, जब गुनाहों से आजाद हो जाता है, तो फिर उस शख्स को वापस अपनी गुनाह भरी जिंदगी में जाने की जरूरत नहीं है, बल्कि अपने गुनाहों से बाज आकर उसको चाहिए कि वो रास्तबाजी की जिंदगी बसर करे। अगर वो फिर गुनाह में जाएगा तो इब्लीस जो है वो बुरी रूहों के साथ उसके अंदर आएगा और उसको तबाह बर्बाद करेगा। यानी कि जो जिंदगियां, जो लोग खुदा के कलाम से खाली, वो वीरान जिंदगियां हैं। जिन जिंदगियों में खुदा नहीं रहता वो जिंदगियां वीरान हैं। जिन जिंदगियों में प्रस्तिश नहीं होती वो जिंदगियां खाली, झड़ी हुई और बेफल जिंदगियां हैं। जो जिंदगियां खुदावन के साथ नहीं चलती, कलीसिया में नहीं आती, कलीसिया का हिस्सा बनना नहीं चाहती, वो जिंदगियां जो है वो वीरान जिंदगियां हैं। वो जिंदगियां खाली और झड़ी हुई हैं और ऐसी जिंदगियों में जो है वो नापाक रूहें जो है वो आती है और उन जिंदगियों को तबाह बर्बाद करती चली जाती है। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह इसलिए आया, खुदावंद यीशु मसीह इसलिए आया कि वो जिंदगियों को वीरान नहीं बल्कि आबाद करे। खुदावंद यीशु मसीह के ताल्लुक से यशायाह ने नबूवत की कि उसके वक्त में, उसके दौर में बियाबानों में पानी और दश्त में चश्मे निकलेंगे। यानी वो बंजर जमीनों को, वो खाली जमीनों को, वो वीरानों को जो है वो आबाद करेगा। इसका मतलब ये है कि जिंदगियां गुनाहों की वजह से बंजर होती हैं, जिंदगियां गुनाहों की वजह से वीरानों में चली जाती हैं, बियाबानों में चेंज हो जाती है। लेकिन यीशु मसीह हमारी जिंदगियों को आबाद, आरास्ता और इनको जो है वो बंजरपन से जो है निकालने के लिए आया है। इसलिए अजीजों, हमें खुदावंद के कलाम से और खुदा के बेटे से अपनी जिंदगियों को जो है वो आरास्ता करना है। अपनी जिंदगियों को कलाम से खाली नहीं करना, बल्कि खुदा के हुक्मों को अपने दिलों में रखना है। और दाऊद कहता है कि मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया है ताकि गुनाह ना करूं। यानी जब तक कलाम हमारी जिंदगी में होगा तो गुनाह जिंदगी में नहीं आ सकता। जब गुनाह जिंदगी में नहीं आ सकता तो फिर बदरूहें नहीं आ सकती, खुदा आने नहीं देगा। याद रखें, हमेशा गंदगी पर मक्खियां आती हैं। जहां पर गंदगी होगी, जहां पर बदबू होगी, उन जगहों पर, उन चीजों पर जो है वो मक्खियां मंडलाएंगी। यानी जहां पर, जिन जिंदगियों में गुनाह की बदबू होगी, गुनाह की गंदगी होगी, और ये मक्खियां नापाक बदरूहें उस शख्स पर, उस चीज पर आएंगी और उसको वीरान और उसको खाली करेंगी, उसको बर्बाद कर देंगी। लेकिन जिन जिंदगियों में खुदा के कलाम की बू है, जिन जिंदगियों में खुदा के कलाम की खुशबू है, खुदा का बेटा जिन जिंदगियों के अंदर रहता है, उन जिंदगियों में बदरूहें कभी नहीं आएंगी और ना ही वो आ सकती हैं। जिन जिंदगियों में खुदावंद यीशु मसीह का ब्लड है, वहां पर कोई इब्लीस की कुव्वत आ नहीं सकती, बल्कि उन जिंदगियों के चौगिर्द हमारा खुदा खुद आछी दीवार बन जाता है, प्रोटेक्ट करता है, प्रोटेक्ट की बाड़ लगा देता है और इब्लीसी कुव्वतें नहीं आ सकती। तो इसलिए गुनाह में नहीं जाना। और जो लोग मुआफी मांगकर, तौबा कर बार बार गुनाहों में लथपथ होते हैं, उन लोगों के ताल्लुक से सुलेमान कहता है कि जैसा कुत्ता अपने उगले हुए को खाता है, वैसे ही एक अहमक शख्स जो है वो अपने गुनाह को बार बार दोहराता है। यानी वो मुआफी भी मांगता है और फिर गुनाह भी करता है, फिर गुनाह करेगा, फिर माफी मांगेगा, और वो अपनी हमाकत को, अपने गुनाहों को, वो जिस तरह एक कुत्ता अपने उगले हुए को
بار بار کھاتا ہے پھر اس کو اگلتا ہے کھاتا ہے، اسی طرح احمق بیوقوف شخص جو ہے وہ توبہ بھی کرتا ہے اور پھر گناہ کے فضلے کو وہ کھاتا ہے، اور اس طرح خدا کا قہر جو منصف صادق ہے، جو عادل ہے، اس پر بھڑکتا ہے اور اس کی زندگی جو ہے وہ تباہ و برباد وہ کرتا ہے۔ اور خداوند یسوع مسیح نے بارہا لوگوں کو کہا، جیسے ہم نے مرکز کی انجیل میں پڑھا کہ پھر گناہ نہ کرنا۔ یہ وہ مفلوج تھا جس کے دوستوں نے اس کو ایک گھر کی چھت کو ادھیڑ کر خداوند یسوع مسیح لوگوں کے درمیان خداوند یسوع مسیح کے سامنے چارپائی پر اتارا، اور خداوند نے اس مفلوج کو ٹھیک کیا اور ساتھ میں کہا کہ پھر گناہ نہ کرنا۔ تو یہودی لوگ چونک اٹھتے تھے، وہ کہتے تھے کہ گناہ تو خدا معاف کرتا ہے، پھر یہ کیوں کہتا ہے تیرے گناہ معاف ہو گئے؟ اور خداوند یسوع مسیح دو باتیں کہتا تھا کہ تیرے گناہ معاف ہوئے اور پھر گناہ نہ کرنا، اور وہ کہتے تھے یہ تو خدا معاف کرتا ہے، اور انڈائریکٹلی خداوند یسوع مسیح ان کو بتا رہا تھا کہ میں ہی خدا ہوں، میں ہی خدا کا بیٹا ہوں، اور مجھے حق ہے کہ میں گناہوں کو معاف کروں۔ اور ایک اور جگہ پر یوحنا کی انجیل میں خداوند یسوع مسیح ہیکل میں تعلیم دے رہا تھا، اور فقیہ فریسی خداوند یسوع مسیح کو آزمانے کے لیے ایک عورت کو جو زنا میں پکڑی ہوئی تھی اس کو وہ خداوند یسوع مسیح کے پاس لے آئے اور خداوند یسوع مسیح کو آزمانا چاہا۔ خداوند یسوع مسیح نے کو کہنے لگے کہ موسیٰ کی شریعت میں لکھا ہے کہ اگر کوئی عورت زنا میں پکڑی جائے تو اس کو سنسار کر دیا جائے۔ اور خداوند یسوع مسیح سے انہوں نے پوچھا کہ تو کیا کہتا ہے کہ یعنی ہمیں اس کو سنسار کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ اور انہوں نے اپنے ہاتھوں میں پتھر لیے ہوئے تھے، اور خداوند یسوع مسیح کو وہ آزمانے کی غرض سے انہوں نے موسیٰ کی شریعت کا حوالہ دیا۔ اور موسیٰ کی شریعت میں یہ تھا کہ اگر کوئی عورت یا مرد زنا میں پکڑا جائے تو اس کو اس کی جو سزا تھی وہ سنسار کرنا تھی، یعنی اگر کوئی شخص زنا میں پکڑا جاتا تو بنی اسرائیل کے لوگ موسیٰ کی شریعت کے مطابق اس کو سنسار کر دیتے تھے۔ اور یہ عورت عین فعل کے پر پکڑی گئی تھی، اور یہ یسوع مسیح کو آزمانے کے لیے اس کو خداوند یسوع مسیح کے پاس لے آئے اور پوچھنے لگے۔ تو خداوند یسوع مسیح کے تعلق سے لکھا ہے کہ وہ زمین پر جھک گئے اور زمین پر لکھنے لگا، اور لکھتا گیا اور کھڑا ہوا، اور ان کو کہا خداوند یسوع مسیح نے کہ تم میں سے پہلے وہ پتھر مارے اس عورت کو جس نے کوئی گناہ نہیں کیا۔ پھر جھک کر وہ لکھنا اس نے شروع کر دیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے سب لوگ، کیا چھوٹے کیا بڑے، جو اس کو سنسار کرنا چاہتے تھے، دیکھتے ہی دیکھتے وہ سب بھاگ گئے۔ اور خداوند یسوع مسیح کھڑا ہوا اور اس عورت سے پوچھا کیا کسی نے تجھے پتھر مارا؟ تو عورت نے جواب دیا کہ کسی نے مجھے پتھر نہیں مارا۔ اور خداوند یسوع مسیح جب زمین پر لکھ رہا تھا تو خداوند یسوع مسیح زمین پر ان 10 حکموں کو اس نے لکھا جو موسوی شریعت کے مطابق تھے، کہ چوری نہ کرنا، غیر معبودوں کی عبادت نہ کرنا، مورت نہ بنانا، قتل نہ کرنا، اپنے پڑوسی کی جھوٹی گواہی نہ دینا، اس کے مال کا لالچ نہ کرنا، فقط اپنے ہی خدا کی عبادت کرنا۔ یہ سب حکم اس نے زمین پر لکھے، اور جس نے وہ حکموں کو دیکھا، اپنے گناہوں کو دیکھا، اپنی زندگیوں پر فوکس کیا انہوں نے، تو ان کو اپنی زندگیاں گناہوں سے پر نظر آئی، اس لیے وہ اپنے پتھروں کو وہیں پر پھینک کر واپس چلے گئے جہاں سے آئے تھے۔ یعنی خداوند یسوع مسیح کا کہنا تھا کہ تم خود گناہ کرتے ہو، تم خود زناکاریوں میں، قتل و غارت میں تم مبتلا ہو، خدا کی پرستش نہیں کرتے، خدا کے حکموں کو نہیں توڑتے، اور تم آئے ہو کہ اس عورت پر الزام لگانے اور اس کو پتھر مارنے، اس کو سنسار کرنے۔ تو خداوند یسوع مسیح نے
जब लिखा तो वो सब भाग गए और उस औरत को यही बात की जो इस शख्स से कही थी, जो 38 बरस से बीमार था, कि फिर तू गुनाह ना करना। यानी ये जो मुसीबतें, जिन जिल्लतों में से तू गुजरी है, ये तेरे गुनाहों की वजह से तूने उठाई है। और उसको ताकीदन वार्न किया, उसको भी डिवाइन डायरेक्शन दी कि डू नॉट सिन एनी मोर, फिर गुनाह ना करना। और इंसान जो एक मर्तबा तौबा कर लेता है, जो खुदावंद यीशु मसीह की हजूरी में आ जाता है अजीजों, उसको फिर गुनाह करने की नहीं जरूरत, क्योंकि वो खुदावंद यीशु मसीह के पास आ गया है, उसने तौबा की है। और अगर तौबा करके रासबाजी की जिंदगी को छोड़ेगा या अपनी रासबाजी की जिंदगी में गुनाह करेगा, तो उसका अंजाम भी उस 38 बरस के जो है वो बीमार की तरह होगा। खुदा का कहर उस पर नाजिल होगा, खुदा उसको मारेगा, क्यों उसने मेरे हुक्मों को जो है वो तोड़ा है। इसलिए रासबाजी की जिंदगी बसर करें, इसलिए अपने आप को खुदावंद के कलाम से आरास्ता करें, खुदा के कलाम के शिनवा हो जाएं, खुदा के कलाम पर रात दिन ध्यान करें, कलीसिया, स्ट्रॉन्ग कलीसियाओं को ज्वाइन करें, ताकि आप कलाम के साथ आपकी वाबस्तगी हो, आपका चरवाहा आपको अच्छी से अच्छी कलाम की ग़िज़ा से फीड करने वाला हो, आपको स्ट्रॉन्ग करने वाला हो, ताकि आपकी जिंदगियों के अंदर गुनाह करने की कोई गुंजाइश ही ना हो। जब कोई गुंजाइश नहीं होगी तो फिर इब्लीस को आप कोई मौका नहीं देंगे, इब्लीस आपके पास फटकने भी नहीं पाएंगे। फिर कहां की ये दुनिया की बीमारियां, कहां की ये दुनिया की जिल्लतें, कहां की ये कहरो गजब, ये हमेशा आपसे दूर रहेगा जब आप रासबाजी की जिंदगी बसर करेंगे। और पतरस इसके ताल्लुक से लिखता है कि जब एक कोई शख्स खुदावंद अपने मुंजी यीशु मसीह को जानकर उस पर ईमान लाने के वसीला से जो वो अपने गुनाहों से छूट गया है, जब वो अपने गुनाहों से आजाद हो गया है, अगर फिर वो अपने आप को गुनाह की आलूदगी से नजिस करेगा तो उसका पिछला हाल पहले से भी बदतर होगा। उसके लिए यही बेहतर था कि वो खुदा को ना जानता। अब उसने जानकर खुदा के बड़े हुक्म को तोड़ा है तो उस पर उसके पहले हाल से भी ज्यादा उस पर मुसीबत आएगी और उसका पिछला हाल पहले से भी बुरा हो जाएगा। और उस शख्स पर यह मसल सादक आती है कि कुत्ता अपनी कै की तरफ और नहाई हुई सूरनी फिर दलदल की तरफ लौटती है। यानी बाज लोगों की नेचर ऐसी है कि वो कुत्ते की तरह, उनके अंदर नेचर है कि वो कह को कर कर खाएंगे और सूरनी को, सुअर को जितना मर्जी आप वॉश करें, जितना मर्जी आप उसको नहला लें, वो जरूर ही उसकी नेचर में है कि वो दलदल की तरफ रुख करेगी और अपने आप को फिर गंदा करेगी। हमारी जिंदगियों में ये नेचर नहीं होनी चाहिए, ना डॉग नेचर, ना ही पिग नेचर, सुअर की नेचर हमारी जिंदगियों में नहीं होनी चाहिए। हमारी जिंदगियों में जो नेचर होनी चाहिए वो खुदा की नेचर होनी चाहिए, यहोवा की नेचर होनी चाहिए, बेटे यीशु मसीह की नेचर होनी चाहिए, पाक रूह की नेचर हमारी जिंदगियों के अगर अंदर होगी तो फिर हम गुनाहों पर गालिब आएंगे, इब्लीस का मुकाबला करेंगे, उसकी आजमाइशों पर गालिब आएंगे, गुनाहों पर गालिब आएंगे। जो ये गलबा है ये हम मसीह से पाते हैं। जब मसीह में जिंदगी बसर करेंगे फिर ही फतह, विक्ट्री हमारे कदम चूमेगी और हम इस दुनिया के गुनाहों पर फतह पाके खुदा की बादशाही में जरूर दाखिल होंगे और कोई गुनहगार उसकी प्रेजेंस में, उसकी बादशाही में नहीं जाएगा। और वो भी उन लोगों को लेने के लिए आने वाला है जो उसकी रास्तबाजी के कामों को करते हैं, जो उसके कलाम पर जो है फोकस करते हैं, जो उसके कलाम को जिन्होंने अपनी जिंदगियों में रखा हुआ है, गुनाह से भागते हैं, उन्होंने अपने बदनों को गुनाह के ताल्लुक से मुर्दा बनाया हुआ है और रास्तबाजी के ताल्लुक से वो जिंदा हैं।
گناہ کے اعتبار سے انہوں نے اپنے آپ کو مار لیا ہے، ان کا بدن ڈیڈ ہے، ڈیڈ باڈی کوئی گناہ نہیں کر سکتی، اور جنہوں نے اپنے بدنوں کو گناہ کے اعتبار سے مردہ بنا رکھا ہے وہ گناہ نہیں کر سکتے، بلکہ ان کی زندگی میں راست بازی ہوئی ہوگی، کیونکہ وہ راست بازی کے تعلق سے زندہ ہیں اور ہر دن ہر لمحہ راست بازی کے کاموں میں مشغول ہوں گے، خدا ان کی پرستش کریں گے، خدا کے نام کو عزت و جلال دیں گے اور پاکیزگی میں بڑھتے ہی چلے جائیں گے۔ اور احبار کی کتاب میں خدا کہتا ہے کہ اگر تم میرے حکموں پر عمل نہ کرو، اگر تم میری شریعت پر عمل نہ کرو، اگر تم میری نہ سنو، اگر میرے فیصلوں سے تم کو نفرت ہو جائے اور میرے عہد کو تم توڑو اور میرے حکموں پر نہ چلو، تو میں اسی طرح تم سے پیش آؤں گا کہ میں دہشت، تبدھک اور بخار کو تم پر مقرر کروں گا، اور تمہاری جانیں گھل جائیں گی، تمہاری آنکھوں کو چوپٹ کر دوں گا، تمہارا بیج بونا بے فائدہ ہوگا، تمہارے دشمن تم سے عداوت رکھیں گے اور تم ان کے آگے سے بھاگو گے۔ اگر اتنی باتوں سے بھی تم میرے حکموں پر عمل نہ کرو، اتنی باتوں سے بھی تم توبہ نہ کرو اپنے گناہوں سے، تو میں اس سے بھی بڑھ کر تمہارے گناہوں کے موافق 7 گنا اور سزا کو لے کر آؤں گا، اور میں تمہیں سزا دوں گا 7 گنا اور زیادہ۔ آسمان کو لوہا کر دوں گا، زمین پیتل ہو جائے گی، اور تمہارے کھیتوں میں پھل نہ لگے گا، تمہاری جو کھیت ہیں وہ بے پھل رہیں گے، اور تمہارے زوری کے فخر کو میں توڑ ڈالوں گا۔ اور اگر پھر تمہارا چال چلن میری مرضی کے مطابق نہ ہوا، تو پھر اس سے بھی 7 گنا اور زیادہ میں بری بلائیں تم پر لے کر آؤں گا، جنگلی درندوں کو لے کر آؤں گا جو تمہارے مویشوں کو پھاڑیں گے، ان کو قتل کریں گے، اور تمہاری تعداد کو میں گھٹاؤں گا، تمہارے شمار کو میں گھٹاؤں گا۔ اور پھر بھی اگر ان باتوں کے بعد بھی، ان سزاؤں کے بعد بھی اگر پھر بھی تم میرے حکموں پر عمل نہیں کرو گے، تو میں ان سے بھی 7 گنا اور زیادہ بری سزائیں، بری بلائیں تم پر لے کر آؤں گا، اور وبا کو لے کر آؤں گا، اور میں اپنی تلوار کو تیز کروں گا جو عہد شکنی کے گناہ کا پورا تم سے حساب لے گی، یعنی میں تلوار سے ماروں گا، اور جب تم جمع ہوگے تو میں وبا کو بھیجوں گا اور وبا کے ذریعے سے تم کو ہلاک کروں گا۔ یعنی خدا ایک شخص جو گناہ پر گناہ کرتا چلا جا رہا ہے، خدا کی عہد شکنی کر رہا ہے، خدا کے حکموں کو توڑتا چلا جا رہا ہے، خدا اس شخص پر جو ہے وہ سزائیں، قہر انڈھیلتا چلا جاتا ہے، 7 گنا، 7 گنا، پھر 7 گنا اور پھر 7 گنا اور وہ ہلاک کرتا ہے۔ اور آج پینڈیمک کے دور میں جب کووڈ-19 کے ذریعے سے دنیا مر رہی ہے، یہ وبا یاد رکھیں، دنیا چاہے جو مرضی کرے، لیکن یہ وبا جو ہے یہ خدا کا قہر ہے جو اس نے دنیا پر نازل کیا ہے، جو اس کے خلاف کفر بکتے ہیں، جو اس کے حکموں کو نہیں مانتے، اور بعض جانتے ہوئے اس کے حکموں کو توڑتے ہیں، اس کے فیصلوں سے نفرت کرتے ہیں، اس کی شریعت سے نفرت کرتے ہیں۔ آج کے دور میں یہ وبا ان لوگوں کو دنیا میں ہلاک کر رہی ہے، اور یہ جو سزا آئی ہے، یہ جو قہر بھڑکا ہے، یہ اس لیے آیا ہے تاکہ یہ دنیا اپنے گناہوں سے توبہ کرے اور میری طرف رجوع لائے اور میں ان کو بحال کروں۔ یاد رکھیں، اگر اس کووڈ-19 کے اندر، اس وبا کے اندر، کرونا وائرس کے اندر اگر یہ دنیا نجات نہ پا گئی، اگر یہ توبہ نہیں کرے گی، اگر آج کے گنہگار جو اس دنیا میں ہیں وہ خدا کی طرف رجوع نہیں لائیں گے، تو یہ کرونا وائرس سے بھی بڑی بیماریاں،
बड़ी वबाएं जो कहत हैं, जो खुदा की सजाएं हैं, तलवार इस दुनिया पर आएगी और 7 गुना इस दुनिया को मारती चली जाएगी। लेकिन खुदा के लोग खुदा में महफूज हैं। याद रखें, आपको मैं तसल्ली दूं, आपके लिए गुड न्यूज है, बिलीवर्स, आपके लिए गुड न्यूज है। जो आप खुदा यीशु मसीह के अंदर है, जो आप निजात पा चुके हैं और रासबाजी की जिंदगी बसर कर रहे हैं, आपके करीब वबा फटकने भी ना पाएगी, आप तक नहीं पहुंच सकती। जैसे इस्राएल मिस्र में जश्न के इलाका में थे, आज वैसे ही बिलीवर्स, ईमानदार, रासबाज लोग खुदावंद की हजूरी में हैं। जैसे मिस्रियों पर तो वबाएं जो खुदा के कहर के प्याले उन ढेले गए, लेकिन जश्न का इलाका खुदावंद के कहर से महफूज था। खुदा की प्रोटेक्शन उनको हासिल थी। वबाएं, बीमारियां, ओले, गंधक की आग जो थी वो मिस्रियों पर तो आई, लेकिन खुदावंद में होने की वजह से इस्राएल हर तरह की जो सजा थी, हर तरह की वबा से, हर तरह की बीमारी से जो थे वो महफूज थे मिस्र में रहते हुए। इसी तरह आज का एक ईमानदार महफूज है। आज के खानदान जो जिन्होंने अपनी जिंदगियां खुदावंद को दे दी हैं, वो महफूज हैं। उनके पास, उनके खानदानों के पास ये बीमारियां नहीं आ सकती। दुनिया को तो हलाक करेंगी, लेकिन खुदावंद के लोग खुदावंद यीशु मसीह में, उसके ब्लड में वो महफूज हैं। वो हमेशा महफूज रहेंगे, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि मैं दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ हूं। जब यीशु मसीह हमारे साथ है तो फिर कोई हमारा मुखालिफ नहीं हो सकता। ये कोविड-19 हमारे खिलाफ खड़ा नहीं हो सकता, कोरोना हमें छू नहीं सकता, बल्कि जहां हम जाएंगे, वर्शिपर्स जाएंगे, खुदा के लोग जाएंगे, वहां से कोरोना भागेगा। तो इसलिए तसल्ली हमें है, और इस तसल्ली में रहते हुए हमें जिंदगी बसर करनी है और अपने ईमान का मुजाहरा करना है कि यीशु मसीह हमारा जिंदा है, जो हमारे साथ है, और इब्लीस हमारे सामने ठहर नहीं सकता। और यूहन्ना कहता है कि जो खुदावंद से पैदा हुए, जो खुदा से पैदा हुए, वो गुनाह नहीं कर सकते, और उनकी हिफाजत वो करता है जो खुदा से पैदा हुआ है, और इब्लीस उनको छू भी नहीं सकता। यानी यूहन्ना बयान कर रहा है कि जो खुदावंद के बच्चे, खुदावंद के बेटे बेटियां हैं, जो उसके हुक्मों को फोकस करते हैं, रात दिन जिनका ध्यान है, उसके हुक्मों को पूरा करते हैं, उसकी मोहब्बत में चलते हैं, वो जो है वो गुनाह नहीं कर सकते, और उनकी हिफाजत वो करता है जो खुदा से, यानी खुदा से पैदा होने वाला, यूहन्ना के मुताबिक खुदा का बेटा, और यीशु मसीह के वसीला से हम खुदा से पैदा होते हैं। यानी जो खुदा से पैदा होता है और खुदा से पैदा होने वाला उसका इकलौता बेटा यीशु मसीह है। यानी जो गुनाह नहीं करते, जो खुदा से पैदा हुआ है, खुदा का बेटा, यानी हम जो खुदा से पैदा हो चुके हैं, खुदावंद यीशु मसीह हमारी हिफाजत करता है, और इब्लीस हमें छू भी नहीं सकता। और आज जो लोग, जो ईमानदार गुनाहों को कर कर बलाओं को अपने ऊपर लाते हैं, आज उनके लिए मौका है। वो तौबा करें, सच्चे दिल से तौबा करें, ताकि खुदा आप पर मेहरबान हो, ताकि खुदा अपने कहर को दूर करे और आपकी जिंदगी को बहाल करे। और पतरस कहता है कि बस तुम तौबा करो, और खुदा गुनहगार का दुश्मन है। यानी हर एक उस शख्स का जो गुनाह करता है, खुदा उसका दुश्मन है, उसका मुखालिफ है, और खुदा उसको नहीं छोड़ेगा। खुदा ने अपनी लाडली प्यारी, जिस कौम से वो मोहब्बत करता था, इस्राएल को नहीं छोड़ा, जो बार बार गुनाहों में गिरते थे, तौबा करते थे, उन पर बार बार वो अपने कहर को नाजिल करता था, उनको उनके मुल्क से तितर बितर कर दिया और दुनिया में हाँक दिया। तो फिर आज के लोगों को
وہ کیسے چھوڑ سکتا ہے؟ یاد رکھیں، خدا چاہتا ہے کہ ہر ایک شخص توبہ کرے. اور مکاشفہ کی کتاب میں آپ دیکھ لیں، خدا کے سزائیں، 7 مہریں، 7 نرسنگے، 7 غضب کے پیالے، یہ خدا کی سزائیں ہیں جو دنیا پر نازل ہونے کو ہے. جو کوئی شخص ایمان نہیں لائے گا وہ تباہ و برباد کر دیا جائے گا. اور پطرس کہتا ہے پس توبہ کرو اور رجوع لاؤ. خداوند کی طرف رجوع لانا ہے تاکہ تمہارے گناہ مٹائے جائیں، اور اس طرح سے خداوند کے حضور سے تازگی کے دن تمہاری زندگیوں میں آئیں گے. یعنی اگر تازگی کے دن، خوشحالی کے دن، شادمانی کے دن آپ دیکھنا چاہتے ہیں، توبہ کریں، رجوع لائیں، اپنی زندگیوں کو ٹھیک کریں اور خداوند کی محبت میں اس کے حکموں پر عمل کریں، تو دیکھیں کیسے تازگی کے دن، کیسے شادمانی کے دن آپ کی زندگیوں میں آتے ہیں، اور وہ آپ کو بحال کرے گا، آپ کو برکت دے گا، اور ہمیشہ اپنی حضوری میں آپ کو قیام بخشے گا، آپ کو قائم کرے گا، آپ کو ہمیشہ کی زندگی، ہمیشہ کی بادشاہی دے گا، اور کوئی دشمن، کوئی مخالف، کوئی ابلیس، کوئی اس کی قوت آپ کے سامنے کھڑی نہیں ہو سکتی. اس لیے آج کی جو ڈیوائن ڈائریکشن ہے، ڈو ناٹ سن اینی مور، جو ہمیں خداوند یسوع مسیح سے ملی ہے، کہ پھر ہمیں گناہ نہیں کرنا بلکہ راست بازی، اس کی پاکیزگی میں بڑھتے چلے جانا ہے. یہ دونوں چیزیں ہماری زندگیوں سے الگ نہیں ہونی چاہیے. اگر کسی کی زندگی سے الگ ہوئی تو خدا کا قہر اس پر نازل ہوگا اور اس کو ہلاک کرے گا. اور خداوند ہمارے ساتھ ہے، وہ ہم کو کبھی نہیں چھوڑے گا. یہ تسلی ہمارے پاس ہے. ہم مصیبت میں ہوں، وباؤں میں ہوں، تلواروں میں ہوں، جنگوں میں ہوں، جنگ و جدلوں میں ہوں، ہم خداوند میں محفوظ ہیں. ہمیں دشمن چھو بھی نہیں سکتا. گاڈ بلیس یو. اور میرا ایمان ہے کہ آپ نے آج کی ڈیوائن ڈائریکشن، ڈو ناٹ سن اینی مور، پھر گناہ نہ کرنا، کے ذریعہ سے کثرت سے برکت پائی ہے. اور ہم اگلی جمعرات کو پھر ایک نئی ڈیوائن ڈائریکشن کے ساتھ ملیں گے. گاڈ بلیس یو.